बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले तो मुस्लिम लीग ने बाकायदा ये फैसला कर लिया कि किसी सूरत भी उन्होंने किसी किस्म की कोई लड़ाई नहीं लेनी। वजह यह है कि लड़ाई आप लेते हैं अवाम के बलबूते पे, और नवाज शरीफ ये बड़ी अच्छी तरह जानते हैं कि अवाम उनके साथ नहीं है, ना लोग उन्हें वोट डालते हैं, ना लोग उनके साथ चलते हैं। तो सिर्फ कारकुनों की बुनियाद के ऊपर आप एक बड़ी लड़ाई एस्टेब्लिशमेंट से या एस्टेब्लिशमेंट के लोगों से नहीं ले सकते। मियां साहब को इस बात की समझ आ गई है कि अब वो एस्टेब्लिशमेंट से नहीं लड़ पाएंगे, क्योंकि अवाम उन्हें कभी भी वोट नहीं डालेगी। और वो वैसे भी उनकी जो फॉर्म 47 की सीट है वो यास्मीन राशिद साहिबा के मुकाबले में बहुत खतरे में है। यानी नून लीग वालों के बारे में दावा जो था कि ये कभी ना कभी इनकलाबी बन जाएंगे या अपने बयानियों को निकाल कर उसको टाकी शाकी मारेंगे, कोशिश की, हल्के बुल्के बयानात भी दिए गए, लेकिन फिर वो भाग गए और पार्टी ने ये फैसला किया कि किसी किस्म का रिस्पॉन्ड नहीं करना, बल्कि अगर कोई तनकीद करता है या बदतमीजी करता है तो उसको इग्नोर करना है। वजह सिर्फ ये है कि इनके पास अवामी ताकत नहीं है, बिल्कुल नहीं है, थोड़ी सी भी नहीं है। अगर थोड़ी सी भी होती तो कुछ ना कुछ कर लेते। देखे ना, हमारे कुछ दोस्त हैं वो ये कह रहे थे कि मियां साहब ने मामलात अपने हाथ में लेने का फैसला कर लिया। तो मियां साहब मामलात अपने हाथ में कैसे ले सकते हैं? हाथ में तो उनके बुरश है। मियां साहब हाथ में, मैंने आपको पहले कहा था, मियां साहब अपने हाथ में बुरश ही पकड़ सकते हैं, पॉलिश पकड़ सकते हैं, जूता पकड़ सकते हैं, लेकिन मियां साहब मामलात अपने हाथ में ले ले, इनकलाब ले या खुलकर अपनी सियासत करें या वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट हो जाएं, यह बहुत मुश्किल लगता है। मियां साहब एस्टेब्लिशमेंट के साथ ही चलेंगे। मियां साहब और जरदारी साहब में अब मुकाबला इस बात का नहीं है कि कौन कितना एंटी एस्टेब्लिशमेंट है। इन दोनों में मुकाबला इस बात का है कि कौन ज्यादा एस्टेब्लिशमेंट को सपोर्ट करता है, कौन ज्यादा एस्टेब्लिशमेंट को सर्व कर सकता है। और देखिए ना, मसला ये है कि मियां साहब जैसे ही कभी लड़ेंगे आसिम मुनीर साहब से और शहबाज शरीफ साहब लड़ेंगे आसिम मुनीर साहब से, तो आसिम मुनीर साहब ने और तो कुछ नहीं करना, उन्होंने इमरान खान साहब को अंदर रखने का जो बंदोबस्त किया हुआ है वो बंदोबस्त सिर्फ वो खत्म कर दें और अदालत के ऊपर दबाव डालना बंद कर दें, तो इमरान खान बाहर आके खुद ही इनको निमट देगा। और आसिम मुनीर को इस बात का डर है कि इमरान खान मुझे भी नहीं छोड़ेगा, लिहाजा आसिम मुनीर साहब भी इनके साथ मिलकर चलने के लिए जो है वो मजबूर है, तो ये मिलकर ही चलते रहेंगे। नून लीग ने हल्की फुल्की बातचीत की है, मोहसिन नकवी को सुनाई है, राना सनाउल्लाह ने भी बातचीत की कि मैं तो चाहता था जवाब दिया जाए, लेकिन मेरी पार्टी ने फैसला किया कि अब मोहसिन नकवी को किसी किस्म का जवाब नहीं दिया जाएगा। अच्छा, मोहसिन नकवी को तो जवाब देना दूर की बात है, DGISPR को भी इन्होंने जवाब नहीं दिया। चलो, मोहसिन नकवी तो आसिम मुनीर के अजीज है ना, बहुत करीबी हैं, लेकिन DGISPR तो एक सरकारी मुलाजिम है, बिल्कुल ही और निचले रैंक का। DGISPR ने जो कहा उसको भी इन्होंने जवाब नहीं दिया, बल्कि एक लफ्ज का भी जवाब नहीं दिया। तो सबसे पहले ये जो शुदनी छोड़ी थी ना कि मुक्तदरा या एस्टेब्लिशमेंट का कोई झगड़ा हो गया PMLN के साथ और कोई वार्निंग शॉर्निंग हो रही है, ये सबसे पहले छोड़ी थी सुहेल वड़ाइच ने। उन्होंने इस बात का आगाज किया था, जिससे बहुत सारे लोगों के पेट में मरोड़ उठ गए थे। फिर अंसार अब्बासी साहब को दिन रात ये गम खाया जा रहा था कि मेरे कायद का कोई बेड़ा गर्क ना हो जाए दोबारा से, तो उन्होंने बहुत राब्ता किया, तो उन्हें बताया गया आराम से सो जाए, सुकून करें। अब सार आलम को भी कहा गया कि बिल्कुल नींद पूरी करो, कोई मसला नहीं, असी तानू बिल्कुल किसी किस्म का रगड़ा नहीं लान लगे, आराम करें आप। यही बात जो है वो अंसार अब्बासी साहब को भी बताया गया, और वो बेचारे सारा दिन सारी रात जो है वो नून लीग के कारकुनों को हौसला देते रहे, बेफिक्र रहे, मियां साहब बिल्कुल इनकलाबी होने नहीं जा रहे, आप फिक्र ना करें। हमाद अजहर ने बड़ा जबरदस्त ट्वीट किया था कि नून लीग में लड़ाई सिर्फ एक बात की है कि एस्टेब्लिशमेंट का जो पांव पकड़ना है वो दायां होना चाहिए या बायां होना चाहिए, बस यही इख्तलाफ है। पूरी की पूरी नून लीग इस बात पे मुत्तफिक है कि पांव पकड़ना है एस्टेब्लिशमेंट का, लड़ाई इस बात पे कि दायां वाला पकड़ना है या बायां वाला पकड़ना, भाई इतनी ही बात है। हमाद अजहर ने इसको दरिया को कूजे में बंद किया था, बात हमाद अजहर की बड़ी वजनदार है। बिलावल ने एक बोंगी मारी है, और बिलावल का स्टेटमेंट बड़ा मजे का है। मैं स्टेटमेंट देखता हूँ, मेरे पास पढ़ा हुआ, तो मैं आपको निकाल के सुनाता हूँ। ये जरा बिलावल का स्टेटमेंट सुने, यानी बड़े मखसूस अंदाज में जैसे बिलावल बात करते हैं। उन्होंने क्या बात की, बहुत ही मजे का, ये जरा सुने आप। और मेरे मुस्लिम लीग नवाज के दोस्तों के लिए जो पैगाम है वो सिर्फ इतना कि आपको वो आवाज़ सुनाई दे रही है, ज़रा गौर से सुने। टिक टॉक आपकी उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। अच्छा, ये भी बड़ा लतीफ़ा है पाकिस्तान की सियासत में। पाकिस्तानियों ने पता नहीं क्या गुनाह किया था कि ये बच्चा इसको सियासत में लाया गया। ना इसकी कोई औकात है, ना कुछ और, ना कोई सियासी तरबियत है, कुछ भी नहीं है। सिर्फ इसका नाना जो है वो एक जर्नैल ने कत्ल कर दिया था, और इसकी वालदा जो है वो कत्ल हो गई। उसके बाद ये सियासत में आ गया और आगे चेयरमैन लग गया डायरेक्ट। और बहुत सारे लोग हैं, उन्होंने बड़ी कुर्बानियां दी। अब तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बेशुमार लोग हैं जिन्होंने बिलावल से बहुत बड़ी बड़ी कुर्बानियां दी हुई हैं। अब तो बहुत बड़े बड़े लोग, बड़ी बड़ी कुर्बानियां देने वाले लोग बाकी पॉलिटिकल पार्टीज में भी हैं। यानी ये ना 3 में ना 13 में, असल में शुरू से सोने का चम्मच मुंह में लेकर पैदा हुआ ना, तो इसको बेचारे को ये आदत ही नहीं है शिकस्त की। हर चीज़ इसको घर में प्लेट में रख के मिली है, लीडरशिप भी प्लेट में रख के मिली है। छोटा सा था, इसको उन्होंने कह दिया जी कि आपकी वालदा लिख कर गई है कोई लेटर, उसमें अब आप लीडर हैं हमारे। सब ने कहा ठीक है, यही हमारा लीडर है, किसी ने बात ही नहीं की, तो वो लीडर बन गया।
तो इसको क्योंकि हर चीज सोने का चम्मच मिला हुआ है, प्लेट में रख के हर चीज मिलती है, तो जब इससे कोई चीज ना मिले ना तो इसका मुझे लगता है ज़हनी तवाज़ुन थोड़ा सा बिगड़ जाता है। अब वो बिगड़ा हुआ बच्चा जो है वो ये कह रहा है कि टिक टॉक। तो बिलावल साहब एक टिक टॉक मैं आपको सुनाता हूँ, गौर कीजिएगा। टिक टॉक, जूते पॉलिश करने का टाइम हो गया। टिक टॉक, अब आपका दोबारा जूते पॉलिश करने का टाइम हो गया। टिक टॉक, अब आपका फिर से जूते पॉलिश करने का टाइम हो गया। आप यही करेंगे और आप कुछ नहीं करेंगे, और आप इस हुकूमत को वहां तक सपोर्ट करेंगे जहां तक कि आपको मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट कहेगी, क्योंकि आपके जो वालिद हैं जो आपसे बड़े इनकलाबी बने फिरते हैं, वो ये कह चुके हैं अपने मुंह से कि मैं एस्टेब्लिशमेंट के हाथ मजबूत करूंगा, हम सारे मिलकर एस्टेब्लिशमेंट के हाथ मजबूत करेंगे। तो आप जितने मर्जी टिक टॉक करें, हर टिक टॉक के बाद आपको जूता पॉलिश करना पड़ेगा, और नून लीग का आप साथ देंगे। अभी तक 5 बजट पास हुए, इन 5 बजट में बिलावल आपने वोट दिया। मुस्लिम लीग नून ने जितना जुल्म किया पाकिस्तानियों पे आपने वोट दिया। अभी तक 2 आईनी तरामीम हुई, इन दोनों आईनी तरामीम में आपने वोट दिया। अभी तक जितना जुल्म और बर्बरियत हुई उसमें आपने हिस्सा डाला। सिंध के अंदर आपने बिल्कुल कुचल के रख दिया सियासी मुखालिफिन को। आपकी बहन को इलेक्शन जिताने के लिए सारे उम्मीदवार उठा लिए गए और गायब कर दिए गए, किसी को डरा के बिठा लिया गया। तो आप बेनिफिशियरी हैं इस सिस्टम के। आपने अपना चेयरमैन सेनेट बनाया, आपने अपने सेनेटर्स लगवाए, आपने अपने गवर्नर्स बनाए, आपने 3 सूबों में हुकूमत ली, आपने अपने वालिद गिरामी को सदर पाकिस्तान बनाया इन्हीं जाली वोटों से। तो टिक टॉक जूते पॉलिश, टिक टॉक जूते पॉलिश। बिलावल साहब आपने यही करना है, इसके अलावा ना कोई औकात है इस वक्त आपकी। हो सकता है कभी मुस्तकबिल में, जैसे आपके नाना जो है वो भी एक डिक्टेटर के साथ हमेशा उसकी बी टीम के तौर पे, ए टीम के तौर पे रहे, और डिक्टेटर को डैडी कहा करते थे जुल्फिकार दी भुट्टो। तो उनको अल्लाह ने तौफीक दी, एक वक्त आया कि वो एस्टेब्लिशमेंट के सामने खड़े हुए, उन्होंने आंखों में आंखें डाली और फांसी के फंदे पे झूल गए। लेकिन आपने और आपके वालिद ने भुट्टों की सियासत दफन कर दी। यानी जरदारियों का कब्जा हुआ ना जब से पीपल्स पार्टी पे, तो पीपल्स पार्टियों में से भुट्टो का ऐसा लगता है खून ही निकल गया। और भुट्टो जो है वो तो बचे ही नहीं बेचारे, बेनजीर भी कत्ल हो गई, उसके दोनों भाई भी, उसका वालिद भी, तो सारा खानदान ही उड़ा के रख दिया। तो अब ये जरदारियों के पास चली गई पार्टी, तो ये सिर्फ टिक टॉक जूते पॉलिश और कुछ भी नहीं करेंगे। ये यही काम करेंगे जो इन्हें आता है, और इस काम के ये लोग अब माहिर बन चुके हैं। नाज़रीन, अलीमा खानम खैबर पख्तूनख्वा में अपनी कैंपेन चला रही थी और वो लोगों को मोटिवेट कर रही थी कि मेरे भाई को जेल से निकालने के लिए कोशिश शुरू करो और थोड़ा लोग इकट्ठे हो जाएं। तो वहां पे अच्छे बड़े इज्तिमात हुए, बहुत बड़े उनके इस्तकबाल हुए। जब वो डीआई खान पहुंची तो वहां पे इस्तकबाल उतना बड़ा नहीं हुआ। तो उसकी वजह यह है कि जो गंडापुर खानदान है या गंडापुर से, उनकी डीआई खान में अच्छी खासी वर्थ है। अभी आप उसको नेगेट नहीं कर सकते। अभी वो इमरान खान साहब की पार्टी में, और उनका अपना एक नैरेटिव है, उनका अपना एक बयानिया है। वो अपने लोगों को जाके बताते हैं हमारे साथ ज्यादती हुई है। तो क्योंकि लोग इमरान खान को पसंद करते हैं और गंडापुर को इमरान खान का साथी समझते हैं, तो वहां गंडापुरों के साथ कोई प्रॉपर कोऑर्डिनेशन नहीं हुई, इसका शिकवा कुछ लोगों ने किया, और उसकी वजह से कोई बड़ा इस्तकबाल डेरा इस्माइल खान में अलीमा खानम का नहीं हुआ। इसके ऊपर कुछ सवालात भी उठाए जा रहे थे, लेकिन वो कोऑर्डिनेशन का कहा जा रहा है कि कोऑर्डिनेशन नहीं हुई। कुछ लोग कहते हैं जी गंडापुरों ने जानबूझकर नहीं होने दिया। तो ये दोनों एलिमेंट हैं। बहरहाल वहां कोई इतनी बात बनी नहीं, लेकिन बाकी जगहों पर बड़ा शानदार इस्तकबाल अलीमा खानम का इमरान खान रिहाई तहरीक के हवाले से हुआ। अब जैसे ही वो पंजाब में दाखिल होती हैं मियां वाली में, तो उनके ऊपर क्रैकडाउन शुरू हो जाता है। पुलिस आ गई, पुलिस वालों ने कहा जी आपने तो चले जाना है, ये लोग परेशान हो जाएंगे, इनको उठा के हम जेलों में डालेंगे, इनको उठा के हम गिरफ्तार करेंगे, इनको हम बहुत तकलीफ देंगे। तो पुलिस धमकी लगा रही थी, डीएसपी धमकियां लगा रहा था कि जाएं वापस, और उन्होंने जबरदस्ती धकेल के, लाठियां मार के, लोगों को उठा के, घसीट के, जो भी करके, जितनी ब्रूटैलिटी वो कर सकते थे ये करके, उन्होंने वहां से, ऐसा लग रहा था कि कोई दुश्मन मुल्क ने हमला कर दिया। पुलिस को इतनी मुसीबत पड़ी हुई थी। पुलिस को मैंने इतनी मुसीबत में कभी दहशतगर्दी के वाकयात में नहीं देखा। पुलिस को मैंने इतनी मुसीबत में, बड़े बड़े सानेहात में नहीं देखा जितनी मुसीबत पुलिस को पड़ जाती है जब भी कभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग कहीं पे कोई एहतजाज करने के लिए इकट्ठे हो जाएं या एहतजाज करने के लिए आगे बढ़ जाएं। नाज़रीन, अब हालात जो है वो पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के लिए ये हैं कि डीजी ISPR जो एक ट्वीट करते हैं, वो उस ट्वीट के कमेंट्स भी अपने बंद रखते हैं। कमेंट्स ही नहीं खोलते अपने ट्वीट्स के। हालांकि वो कहते हैं पाकिस्तान में डेमोक्रेसी है, वो ये भी कहते हैं कि सारे पाकिस्तानी हमसे प्यार करते हैं। तो पाकिस्तानी उनसे कितना प्यार करते हैं ये जानने के लिए उन्हें अपने कमेंट्स तो खोलने चाहिए। हमेशा डीजी ISPR के कमेंट्स खुले रहते थे। ऐसा कभी नहीं हुआ कि डीजी ISPR के जो अकाउंट है ऑफिशियल, उसके कमेंट्स बंद हों। हमेशा ये कमेंट्स खुले रहते थे। लेकिन अब ये होना शुरू हो गया कि उनके कमेंट्स बंद कर देते हैं। वो किसी को इजाजत नहीं देती कि कोई उनके ऊपर कोई राय दे। आज से कुछ अर्सा पहले उन्होंने कमेंट बॉक्स अपना खोला था, लेकिन लोगों ने जिस किस्म की राय दी या लोगों ने जिस किस्म का फीडबैक दिया, उसके बाद उन्होंने वापस बंद कर दिया। अब तो हालात ये हैं कि वो फौजी अफसरान की या फौजी जवानों की शहादतों की और कुर्बानियों की जो खबर देते हैं, वो खबर देते हुए भी वो कमेंट बंद रखते हैं। लेकिन लोगों ने जिस किस्म की तनकीद की, जब वो कमेंट खोले गए, लोगों को अलाउ किया गया कि वो उसके अंदर अपनी राय दें, तो लोगों ने जो
رائے دی اس تنقید سے گھبرا کر انہوں نے دوبارہ اسے بند کر دیا. دیکھیں اگر کوئی پرائیویٹ آدمی ہو نا تو کوئی فرق نہیں پڑتا. پرائیویٹ آدمی ہے وہ کہتا ہے جی میں نہیں تنقید لیتا, میری اپنی آپشن میں بند کرتا ہوں. لیکن ایک قومی ادارہ ہے, اگر اس کا ایک اکاؤنٹ ہے تو اس میں فیڈ بیک تو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے. قومی ادارہ اپنے کمنٹس کیسے بند کر سکتا ہے؟ یہ ایک ادارے کی سیٹ ہے, یہاں پہ لوگوں کی رائے کا احترام ہونا چاہیے, لوگوں کو ان کی رائے دینے کا حق ملنا چاہیے. اور لوگ بات جو کرتے ہیں وہ لاجک کے ساتھ کرتے ہیں. اکثر بہت سارے ہمارے حکومتی لوگ ہیں وہ جیسے ہی کوئی ٹویٹ کرتے ہیں تو وہ کمیونٹی نوٹ انہیں لگ جاتا ہے, حقائق لوگ نکال کر سامنے رکھتے ہیں تو وہ بیچارے ان کا جھوٹ پکڑا جاتا ہے. تو ڈی جی ایس پی آر کو جو ہے وہ اپنا کمنٹ ضرور کھولنا چاہیے باکس, تاکہ انہیں پتہ چلے کہ نوجوان جو باشعور نوجوان ہے وہ ان سے کیا بات چیت کرنا چاہتے ہیں. بڑا اچھا 2 وے ٹریفک چل جائے گا, وہ اپنی بات کریں, نوجوان اپنی بات کریں, تو انہیں پتہ چلے کہ نوجوانوں کے جذبات ان کے بارے میں اور ان کے افکار کے بارے میں کیا ہے. ناظرین, ہمارے کچھ صحافی جو ہے نا وہ فوری طور پہ ایکٹیو ہو جاتے ہیں کہ جناب میری بڑے اونچے بندے سے بات ہو گئی ہے, میری بڑی ہائی لیول پہ میٹنگ ہو گئی ہے, معتبر ذرائع سے میری بات ہو گئی ہے, طاقتور شخصیت سے میری ملاقات ہو گئی ہے, مقتدرہ سے میرا رابطہ ہو گیا ہے. اور یعنی اس قسم کے جو جملے استعمال کیے جاتے ہیں یہ ایکچولی جرنیل ہے پاکستان کے. یعنی ایک ڈی جی ایس پی آر ہے, اس سے ملاقات ہو جائے یا اس کے آفیسر کسی اور سے, کسی میجر جنرل سے یا کسی بریگیڈیئر سے ملاقات ہو جائے, اتنا ہی ہوتا ہے. ایک آئی ایس آئی میں ہیں جنرل صاحب جو دیکھتے ہیں میڈیا کے معاملات, ان سے ملاقات ہو جائے, ان سے بات چیت ہو جائے, اتنا ہی ہوتا ہے. یا کوئی سیکٹر کمانڈر ہے اس سے بات چیت ہو جائے. آرمی چیف تو میرے خیال میں ملاقاتیں کرتے نہیں ہیں اور یہ کوئی میڈیا ویڈیا نہیں لیتے, اور اس سے وہ گھبراتے ہیں میرے خیال میں. وہ میڈیا کی باتیں چیتیں وہ اس طرح سے نہیں کرتے جس طرح باقی کچھ جرنیلوں میں ہوتا ہے, تھوڑا ان میں نہیں ہے. تو یہ اتنے سے لوگ ہیں اور ان کو جو ہے مقتدرہ بھی کہا جاتا ہے, ان کو طاقتور حلقے بھی کہا جاتا ہے, طاقتور ترین شخصیت بھی کہا جاتا ہے. انہیں کہا جاتا ہے جناب ریاست کی یہ سوچ ہے اور ریاست یہ کہہ رہی ہے. تو یہ اس طریقے سے ان سے منسوب کر کے چیزیں چلائی جاتی ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے, اور یہ خواہشات ہوتی ہیں صرف اور صرف. ایک صحافی آتا ہے وہ آگے کہتا ہے جناب کہ اب بس ٹائم ختم, بلاول والا ٹک ٹاک. تو دوسرا صحافی آتا ہے وہ کہتا ہے جی کوئی ٹائم ختم نہیں ہے, یہ ایسے ہی چلے گا, مسئلہ ہی کوئی نہیں, آپ ٹینشن ہی نہ لیں. تو اس وقت جب پورا پاکستان چل رہا ہے, اس وقت پاکستان کے اندر دہشت گردی ہو رہی ہے, مراد سعید نے بڑے سیریس سوالات اٹھائے اور بار بار اٹھائے. ان کے سوالات ہمارے سامنے موجود ہیں, لیکن ان سوالات کا جواب دینے کی بجائے ہم ثالثی میں لگے ہوئے ہیں کہ جناب ہم نے امریکہ کی اور صلح کروانی ہے ایران کی, ہم نے ڈونلڈ ٹرمپ کو اور نیتن یاہو کو خوش کرنا ہے. یعنی دیکھیں نا, انڈیا کی جو حکومت ہے, بھارتی حکومت بھارتی شہریوں کو خوش کرنے کے لیے کوشش کر رہی ہے, بھارتی شہریوں کی فکر کر رہی ہے. بنگلہ دیشی حکومت بنگلہ دیشیوں کی فکر کر رہی ہے. نیپال کی حکومت نیپالیوں کی فکر کر رہی ہے. اسپین کی حکومت ہسپانیوں کی فکر کر رہی ہے. تو جو بھی حکومت ہوتی ہے وہ اپنے ملک کے لوگوں کی فکر کرتی ہے, لیکن ہماری ایک عجیب حکومت ہے, ہمارے عجیب حکمران ہیں, اور انہیں ٹرمپ کی اور نیتن یاہو کی فکر لگی ہوئی ہے کہ جناب ان کے لیے کوئی پرابلم کریٹ نہ ہو جائے. ناظرین, جو گزشتہ دن گزرا, اس دن میں آزاد کشمیر میں امدادی سامان جانا تھا, انسانی امدادی سامان آزاد کشمیر میں جانا تھا. بڑے پیمانے پہ اس کے لیے نام لکھوائے گئے تھے. ڈاکٹرز نے بھی اپنے آپ کو والنٹیئر کیا تھا, بہت سارے پیرامیڈکس ہیں انہوں نے بھی اپنے آپ کو والنٹیئر کیا تھا, لوگوں نے اپنا سامان بھی ڈونیٹ کیا تھا, اور لوگ چاہ رہے تھے کہ ایک بڑا قافلہ جائے آزاد کشمیر اور وہ جا کر کشمیریوں کی مرہم پٹی کرے اور ان کی ڈھارس بندھائے, ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرے, اور جو ایک قومی سانحہ پیدا ہو گیا ہے اس کو ختم کرنے میں اپنا رول پلے کرے. لیکن لوگوں کو نہیں جانے دیا گیا. اس وقت دنیا میں 2 ایسی جگہ ہیں جہاں پہ انسانوں کا قتل ہوا اور انسانی امداد وہاں پہ روکی گئی. ایک جگہ جو ہے وہ غزہ ہے جہاں پہ اسرائیل نے انسانوں کا قتل عام کیا اور وہاں پہ انہوں نے انسانی امداد کو روکا ہوا ہے, اور دوسری جگہ جو ہے وہ کشمیر ہے جہاں پہ پاکستانی فورسز نے قتل عام کیا اور وہاں پہ انسانی امداد کو روکا ہوا ہے, لوگوں کو نہیں جانے دے رہے. سینیٹر مشتاق جو جانا چاہتے تھے انہیں گرفتار کر لیا گیا, انہیں عدالت میں پیش کیا گیا, عدالت نے انشور کیا کہ وہاں پہ کوئی میڈیا والا نہ آئے, اور پھر انہیں 3 دن کے ریمانڈ پہ پولیس کے حوالے کر دیا گیا, یہ کہہ کر کے پولیس کے اوپر انہوں نے فائرنگ کی ہے اور ان سے گاڑی اور اسلحہ برآمد کرنا, آپ اندازہ کر لیں. رش کے اندر سے ان کو اٹھا کر لے کر گئے, وہ لوگوں کے بیچ میں بیچارے احتجاج کر رہے تھے, پھر بھی ان کے اوپر اتنے گھنونے اور گھٹیا الزامات لگائے گئے. تو کشمیر میں جو ہے وہ انسانی امدادی سامان نہیں جانے دیا گیا. ایک تصویر جاری کی گئی جس میں رینجرز والا جو ہے وہ خواتین کو راشن دے رہا ہے. دیکھیں, اگر رینجر خواتین کو راشن دے رہی ہے اس کا مطلب ہے حالات بہت خراب ہے, واقعی میں وہاں پہ ایک بحران پیدا ہو چکا ہے. تو رینجرز کا تو یہ کام نہیں ہے. اگر انسانی حقوق کی تنظیمیں یہ کام کرنا چاہتی ہیں, انسانی ہمدردی کے ناطے لوگ وہاں پہ جا کے امدادی کام کرنا چاہتے ہیں, تو آپ انہیں کیوں روک رہے ہیں؟ آپ لوگوں کو جانے دیجئے اور امدادی کام کرنے دیجئے. ابھی آزاد کشمیر میں جانے کے لیے ہمیں کوئی ویزا نہیں چاہیے, ہمیں کوئی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے. جو پاکستانی چاہے آزاد کشمیر کھانا لے کر جانا چاہے, ادویات لے کر جانا چاہے, مرہم پٹی کرنا چاہے, ان کا خیال رکھنا چاہے, تو وہ پاکستانی جو ہے اس کو جانے کی اجازت ہونی چاہیے. اگر رینجرز والا وہاں پہ راشن بانٹ رہا ہے اس کا مطلب ہے حالات خراب ہیں. لیکن کیا یہی راشن بانٹنے کی کسی اور کو اجازت نہیں ہے؟ یہ صرف خود ہی کریں گے یہ سارا کام؟ ہر چیز جو ہے وہ سیکورٹی فورسز کے کنٹرول میں ہی رہے گی. رضی طاہر صاحب کے حوالے سے ناظرین میں خبر آپ کو دے دوں کہ جو ہے سی پی جے نے اس کے اوپر بڑا تحفظات کا اظہار کیا, تشویش کا اظہار کیا ہے کہ رضی طاہر صاحب اور محمد سیف یہ 1 اگست سے لاپتہ ہیں. دیکھیں, آج جو تاریخ ہے وہ 4 اگست ہے. پچھلے 4 دن سے ان کا پتہ ہی نہیں چل رہا. 1, 2, 3, 4 آج چوتھا دن ہے
کہ یہ گئے کہاں پہ. انہیں کسی پولیس اسٹیشن میں نہیں بتایا گیا, انہیں کسی عدالت میں نہیں پیش کیا گیا. اب یہ آئی ایس آئی کے پاس ہیں, ملٹری انٹیلیجنس کے پاس ہیں, کسی ایجنسی کے پاس ہیں, آئی بی کے پاس ہیں, انٹیلیجنس بیورو کے پاس ہیں, یا پولیس نے ان کو غائب کیا, کوئی نہیں جانتا. لیکن فی الحال یہ بالکل کنفرم اطلاع ہے, پتہ کروائیں گے ہم یہ کہاں پہ چلے گئے. لیکن رضی طاہر صاحب کو اور ان کے ساتھ محمد سیف صاحب کو 1 اگست سے اب تک لاپتہ کیا گیا. یہ 2 صحافی ہیں اور انہوں نے ہر صحافی کے ساتھ ہونے والے ظلم پر آواز اٹھائی ہے. میری گزارش ہے اسلام آباد میں تمام صحافیوں سے کہ وہ رضی طاہر کے لیے اور محمد سیف کے لیے آواز اٹھائیں, احمد فرحات کے لیے بھی آواز اٹھائیں, کیونکہ ہر ظلم کے خلاف ان لوگوں نے شدید آواز اٹھائی ہے, پوری آواز اٹھائی ہے, طاقت کے ساتھ آواز اٹھائی ہے. لہذا ان کے لیے آواز اٹھانا ہم سب پر فرض ہے. ناظرین, ایک چیز میں آپ کے ساتھ اور شیئر کرتا ہوں. یہ ایک اشتہار ہے, یہ میں نے پڑھا, مجھے لگا پہلے آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے, لیکن پھر محمد اسلم جو ہیں خیبر پختونخوا کی جو صوبائی حکومت ہے وہاں پہ وہ اسپوکس پرسن کے طور پہ ہیں, تو مجھے لگا کہ بات سچ ہے. وہ اشتہار یہ ہے کہ وزیر اعظم کا ٹاپر طلبہ کو الیکٹرک رکشے اور لوڈر لے کر دینے کا اعلان. یعنی جن طلبہ نے ٹاپ کر لیا ان کو الیکٹرک رکشے لے کر دیں گے اور لوڈر لے کر دیں گے. یہ کون سا ویژن ہے بھائی؟ یہ کس قسم کا ویژن ہے بھائی؟ اور جو ٹاپ کرتے ہیں ان کو اسکالرشپ دیتے ہیں, ان کو اعلیٰ تعلیم کے لیے باہر بھیجتے ہیں. یہ کیسے فراڈ لوگ ہیں. اور جو فیل ہو جائے اس کو رکشہ لے کر دیتے ہیں, اور جو فیل ہو جائے, جو تعلیم جاری نہ رکھ سکے, اس کو لوڈر لے کے دیتے ہیں کہ جاؤ جا کے کام کرو مارکیٹ میں. ادھر جو ٹاپ کر گیا اسے کہہ رہے ہیں ایف آر رکشہ. یار یہ کیا ہے, کتوں کو بنتی ہے اس کی کہ ٹاپر طلبہ کو رکشے بھی دینے ہیں, لوڈر بھی دینے ہیں, اور جو فیل ہو جائیں انہیں پھر آپ اسکالرشپ دے کے باہر بھیج دیں. میری سمجھ سے باہر ہے. اعلیٰ تعلیم کے بہترین مواقع آپ نے ان طلبہ کو دینے ہیں اور ان کے اوپر آپ نے انویسٹمنٹ کرنی ہے, ان کے اوپر آپ نے خرچ کرنا ہے جو طلبہ بہترین پوزیشنز لیتے ہیں. اور جو نہیں لے پاتے, جو کمزور رہ جاتے ہیں تعلیم میں, بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں, غربت کی وجہ سے بھی ہوتا ہے, توجہ نہیں دے پاتے, پھر ہمارے یہاں پہ خوراک کی قلت ہے, لوگوں کا ذہنی نشوونما ویسی نہیں ہوئی جیسے دنیا میں بڑے ملکوں میں ہوتی ہے. تو آپ انہیں سپورٹ کرنے کے لیے, جو لوگ رہ جاتے ہیں انہیں سپورٹ کرنے کے لیے اس قسم کی اسکیمیں لے کر آتے ہیں. وہ پکڑ کے جو ٹاپ کرے گا اس کو ہم رکشہ دیں گے. یہ ان کا ٹوٹل ویژن ہے, اگر یہ چیز ٹھیک ہے تو.